इंसान तेरे ते टाइम नहीं आया, तू कोई काबिल जिक्र शह नहीं सै, किते भी तेरा फैसलाबाद अंदर नाम नहीं से, किते भी तेरा पाकिस्तान अंदर खब्बे सज्जे नाम नहीं से। असी तैनू पानी दी मिली जुली बूंद तो पैदा करके सुनन वास्ते कन भी दिते ने, वेखण वास्ते अखां भी दित्तियां ने। फिर असी की कीता, इन्ना हदैनाहु सबीला, हमने ही उसको हदायत दी है रस्ते की, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, चाहे वो शुक्रगुजारी वाले रस्ते पर चल निकले, चाहे वो इनकार और कुफ्र वाले रस्ते पर चल निकले। अल्लाह पाक ने फरमाया बंदिया असी रस्ता तैनू विखा दिता है, हुण शुक्रगुजार भी तू बनना है ते अपने किरदार दे नाल इनकार करने वाला भी तू बनना है। इंतखाब तू करना है। फैसला भादियों में सूरह दहर दी रोशनी अंदर सवाल करना, सोचो केड़े रस्ते ते चलदे हो पे। अल्लाह पाक ने लगामा टाइट नहीं करनियां, रब ने किसी मामले अंदर जबरदस्ती नहीं करनी। जिना वाला, शराब वाला, जुल्म वाला, हराम वाला ए रास्ता इंतखाब करेगा ते अल्लाह पाक तेनू जबरदस्ती नहीं रोकेगा। लो जी मैं दुआ करना, सीने ठंड पाए अल्लाह शुक्रगुजारी वाली राह अपनाने दी तौफीक अता फरमा। और शुक्रगुजारी दा नौजवानों सब तो निक्का दर्जा पता केड़ा है? टाइम मेरा साथ नहीं दे रहा। सब नालों निक्का दर्जा पता केड़ा है? कि कम अज कम जिस अल्लाह ने नेमतां दित्तियां ने ना, ये नेमतां ओदे दुश्मन दे हाथ च ते ना दे। इन्हां नेमतां दे नाल दुश्मन ते ओदा राजी ना कर। मिल के बोलो हाँ, पैसे किन्ने दिते ने ते शराबां पीए ते राजी कौन हुंदा है? सूदी कारोबार करके ओदे नाल जंग लड़ना जिन्हें तेनू पानी दी बूंद तो पैदा किया है। तवज्जो भाईजान, शुक्रगुजारी दा सब तो निक्का दर्जा है वे जे अल्लाह ने तेनू नेमतां दित्तियां ने ते रब दे खिलाफ इस्तेमाल ना कर, ओदे दुश्मन नू राजी ना कर। यार मैनू तुसीं एक गल दसो, एक बंदा जान डिया सी रस्ता बड़ा खतरनाक सी। साथियों मेरे वाल वेखियो, रस्ता बड़ा खतरनाक सी। और मैं क्या गल सुन भरावा, इधर वे ए फड़ मेरा पिस्टल, सफ़र तेरा लम्मा है, राह च दुश्मन ने ते जिथे कोई दुश्मन नजर आया ना फैर कर दी, ऐला पिस्टल। ते ओदे नालों वड्डा भी कोई निमक हराम होएगा जिहड़ा ओही पिस्टल लैके मेरे बच्चियां नूं कतल कर दे। ओए मैं तेनू पिस्टल दिता सी दुश्मन दे वार तो बची, तू मेरे ते ही वार कर दिता है। और तेनों ते रब ने जवानियां दित्तियां सन, रातां नूं उठ उठ के अल्लाह कोलों जन्नत दी तलब करे। तू फेसबुकां दी नज़र हो गया है, तेनों तो पैसा दिता सी गरीबां दे खर्च करे। तू मेहंदियां करदा फिरना, इसराफ करदा फिरना। वेख लै इंसाना, तू शैतान राजी करना है ते रब दे दुश्मन नूं राजी करके ते रब नूं नाराज करना है। हल अता अलल इंसान, यार मैं कुरान पता क्यों पढ़ना, लम्हा लम्हा कबूलियत ते तुहाडे ते रब दी रहमत दे छिट्टे नहीं पैणे। इंशाअल्लाह मूसलाधार रहमत दी बारिश होएगी। मैं कुरान पढ़दा रहांगा। फरमाया हल अता अलल इंसान हिनुम मिनद दहरि लम यकुन शैअम मज़कूरा इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाज नबतलीह, हम उसको आजमाएंगे। ऐ जी आजमाइश हो रही, मिले जुले नुतफे तो पैदा कीता, नबतलीह असी ओदी आजमाइश कर रहे हैं। रब वेंदा जे पिया किन्ने पानी अंदर जे, फजअलनाहु समीअम बसीरा, हमने फिर सुनने वाला देखने वाला बना दिया। इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, हमने रास्ता तेरे सामने रख दिया है। शुक्रगुजारी वाले रास्ते को ले ले या शुक्री वाले रास्ते को ले ले। दुआ करो कबूलियत दी घड़ी। अल्लाह साडा ना जन्नत जान तक अपने शुक्रगुजार बंदियां च पा दे। अल्लाह सानू शुक्री दी लानत तो महफूज फरमा दे। और पुत्र सूदखोर, बेगैरत, बेहया, जानी, फजूल खर्ची करने वाला ए रब दा शुक्रगुजार नहीं। फरमाया इन्ना अअतदना लिल काफिरीना सलासिला व अगलाला व सईरा, इन्ना बेशक हमने अअतदना तैयार किया, हमने ही तैयार किया है, तैयार की हैं लिल काफिरीना शुक्रों के लिए, मुनकरों के लिए, काफरों के लिए, सलासिला जंजीरें, व अगलाला और तौक, व सईरा और भड़कती हुई आग। जेड़ा बंदा साडे को दौलत लैके, साडे को जवानी लैके, साडे को नेमतां लैके साडे दुश्मन नूं राजी करदा रहेगा। फरमाया असीं ओनूं जंजीरां पा के ते ओदे गले 'च तौक पा के भड़कदी होई अग दी सपुर्द कर देंगे।
ਕੁਲੀਆ ਦਾਰੁਲ ਕੁਰਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाह ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਕਦੀਮ ਤਾਲੀਮੀ ਅਦਾਰਾ ਨਹੀਂ, ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाह ਬਰਰੇ ਸਗੀਰ ਪਾਕ و हिंद ਦਾ ਇੱਕ ਕਦੀਮ ਅਜ਼ੀਮ ਅਦਾਰਾ ਹੈ اور پوری دنیا تے الحمدللہ اس ادارے دے متخرجین مستفیدین موجود نے. ساڈے کلیہ دارالپیغام دا الحمدللہ میسج ہے خطباء دے نام، علماء دے نام، طلباء دے نام، منبر تے اللہ دے قرآن دا ترجمہ زندہ کرو، اللہ دے قرآن دی تفسیر زندہ کرو. 8 دن تو بعد جڑا خطبہ جمعہ کسی والی نہیں، کہانیاں نہیں لئی، ذاتی واقعات نہیں لئی، اللہ دا قرآن سناؤ. لو جے میں تواڈے سامنے 28 آیتاں دا ترجمہ تے تفسیر کرنی ہے. ویکھو اللہ پاک نے انہاں 3-4 آیتاں دے اندر سانو جھنجھوڑ کے رکھ دیتا ہے. بندیا اپنا ٹائم یاد کر تے آ جڑے کالے کرتوت کردا پھرنا اے ویکھ. تے ہن ماشاءاللہ تہاڈی گل آن لگی ہے، توجہ فرمانا. فرمایا ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجها کافورا این یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا. ان الابرار بے شک جمعہ پڑھنے والے، بے شک نیکیاں کرنے والے، بے شک سخاوتیں کرنے والے، ان الابرار بے شک نیکوکار بندے. ابرار دا ایک معنی ہے وفادار. ابرار دا ایک معنی کی؟ ابرار انہاں بندیاں نوں آندے نے جڑے نبھا کرن والے ہون، جڑے جوان رب نال نبھا پہ کردے نے. ان الابرار فرمایا بلا شبہ جڑے ساڈے وفادار تے نیکوکار نے، یشربون وہ پیئیں گے من کاسن ایسے جام سے کانا مزاجھا کافورا جس میں کافور کا ذائقہ ہوگا. اچھا اللہ پاک نے تانوں جڑا جام پلانا ہے نا، ادھر ویکھیو اللہ پاک نے قرآن اندر وہ دے ٹیسٹ دا ذکر بھی کیتا ہے. مزاجھا اس میں امیزش ہوگی، اس میں ذائقہ ہوگا، ملونی ہوگی. کافور ایک ٹھنڈی جنتی خوشبو ہوگی. فرمایا اینن یہ ایک چشمہ ہوگا یشرب بہا عباد اللہ، اس چشمے سے اللہ کے خاص بندے پیئیں گے. اللہ سانو یوں نہ جو پا دے. یفجرونہا تفجیرا. یفجر تفجیرا بیٹا مفعول مطلق، جڑے طلبہ تشریف فرماؤ نا اس سے فعل دا مصدر مفعول مطلق. فرمایا یفجرونہا تفجیرا، وہ اس چشمے کی آسانی کے ساتھ جدھر چاہیں گے شاخیں نکال لیں گے. اب بہو نہ کوٹھی ہے نا، این جی ہاتھ پھیرن کے چشمہ ادھر آ جائے گا. حضرت صاحب دا حاجی صاحب دا ڈیرا ہے نا، اینڈ کر کے ہاتھ مارن کے چشمہ ادھر آ جائے گا. یفجرونہا تفجیرا. فرمایا آسانی کے ساتھ جدھر چاہیں گے اپنے گھروں کی طرف، چباروں کی طرف، ڈیروں کی طرف، اپنے رہنے والی جگہوں کی طرف اس کی شاخوں کو لے جایا کریں گے. لیکن انہیں بندیاں دیاں خوبیاں سنیو جنہاں نے اس چشمے چو پینا ہے. فرمایا یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. فرمایا یوفون بالنذر، اور نظر نو پورا کر دے سن. جے کوئی نظر من لیندے سن تے نظر نو پورا کر دے سن. مثال دے طور تے میں کہنا جے میرے اللہ نے مینوں بیٹا عطا فرمایا، میں آپ حاجی نو انشاءاللہ حج کراواں گا. اللہ نے پتر دیتا تے اینو حج کرا دیتا. جے اللہ پاک نے مینوں فلاں بازار اندر دکان دے دیتے، مدرسے دے اندر انشاءاللہ میں 10 من گندم کلاں گا. دکاناں مل گئیاں تے مدرسے اندر گندماں آ گئیاں. فرمایا جڑی نظر من دے سن اپنی نظر نو پورا کر دے سن، تے جڑی شرک تے بدعت دی نظر ہوے تے گندی تے پیڑی نظر ہوے اے نہیں پوری کرنی. فرمایا او دا کفارہ دے دینا ہے قسم والا. یوفون بالنذر، نظر کو پورا کرتے تھے. ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، اور اس دن کے شر سے ڈرتے تھے جس دن کا شر مستطیرا بہت زیادہ پھیل جانے والا ہے. مطلب ہے کہ قیامت والے دن تو ڈرتے سن. ویخافون یوما، اور وہ ڈرتے تھے اس دن سے جس کا شر جو ہے کان شرہ مستطیرا، جس کا شر پھیل جانے والا ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ، اور وہ کھلاتے تھے کھانا عَلَىٰ حُبِّهِ، اس کی محبت پر. مطلب ہے آپ بھی کھانے دی لوڑ سی، گھر بھی روٹی دی لوڑ سی، خود بھی پیسیاں دی لوڑ سی. پیسے تے کھانے دی محبت دے باوجود وہ کھانے کھلاندے سن. فرمایا مسکینن، مسکین نو بھی کھلاندے سن. وَيَتِيمًا، یتیم نو بھی کھلاندے سن. وَأَسِيرًا، اور قیدیاں نو بھی کھلاندے سن.
सन। ते तवज्जो फरमाना नाल पता की आंदे सन, इन्नमा नुतिमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा। इन्नमा सिर्फ, इन्नमा बेटा कलमा हसर, इन्नमा सिर्फ नुतिमुकुम हम खिलाते हैं तुमको लिवजहिल्लाह अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए, ला नुरीदु मिनकुम जज़ा तुहाडे कोलों कोई सिला नहीं मंगदे, तुहाडे कोलों कोई बदला नहीं मंगदे, वला शुकूरा ते साडा शुक्रिया अदा करन दी भी लोड़ नहीं। तानू खिलाया, तानू पिलाया, तानू प्लाट लैके दिता है, गड्डी लैके दी है, मोटरसाइकिल लैके दी है, ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा सानू थैंक्स कहने की भी लोड़ नहीं। फैसलाबादियों इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने एक गल लिखी है, मैं हैरान हो गया। आंदे ने किसी माड़े बंदे ते खर्च करो तो उन्होंने ये भी ना क्या करो मेरे लिए दुआ करी, बदला तो उहदे कोलों मंग लिया, जज़ा ही उहदे कोलों मंग लई, क्योंकि जिस अल्लाह ने तेनू बदला देना है, सारे बोलियो उची बोलियो, वो जिन्हों दिता ही वो अल्लाह दी दुआ दा मुहताज, वो करे ना करे अल्लाह ने तेनू तेरी नीयत के मुताबिक अता कर ही देना है। इस वास्ते किसी को थले लाने लिए खर्च करना और इस वजह तो किसी का खर्च पानी बंद करना, वो इनू दे के वेखिया ये किहड़े को साडे आखे लगता है। फरमाया नज़र नो पूरा कर देने, क़यामत वाले दिन तो डर देने, अल्लाह दी रज़ा वास्ते खर्च कर देने। इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा, इन्ना बेशक नखाफु हम डरते हैं मिन रब्बिना अपने परवरदिगार से, यौमन ऐसे दिन से, अबूसन जो तेवरी चढ़ाने वाला, कमतरीरा सख्त मुंह बनाने वाला है। जिस दिन दी शिद्दत वेख के बंदे दा चेहरा तेवर दे नाल भरिया होएगा, उदासी दे नाल भरिया होएगा। अबूस का माना होंदा है तेवड़ी, वो सूरत नहीं पढ़ी आबासा, बोलो बोलो आबासा, ओदे चो ही अबूस है। रंग उड्डे होणगे, चेहरा घबराया होएगा, पता नहीं अगली घड़ी की होना है, अगली घड़ी नतीजा की निकलना है, अगली घड़ी नतीजा की निकलना है। फरमाया फैसलाबाद रह के उस दिन तो डरदे सन, तां मैं अज इन्हां नूं इस चश्मे दा पानी पिला रहे हैं। इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा, बेशक डरते रहे अपने परवरदिगार से, ऐसे दिन से डरते रहे जो तेवड़ी चढ़ाने वाला है, कमतरीरा सख्त मुंह बनाने वाला दिन है। फवकाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौम, बस बचा लिया उनको अल्लाह ताला ने उस दिन के शर से। वलक्काहुम नज़रतन व सुरूरा, मैं दुआ करानी है तो ज़रा मोहब्बत ना आमीन कहनी जे। वलक्काहुम ऐ व अअताहुम व मनहहुम, वलक्काहुम और दे दी अल्लाह ताला ने उनको, नज़रतन चेहरे की तरोताज़गी, व सुरूरा और दुनिया के क़यामत वाले दिन तो डर डर के रहिंदे सन, अज क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक ने चेहरे की तरोताज़गी भी दे दी है ते इन्हां नूं दिल की खुशी भी दे दी है। अल्लाह सानू ही नसीब फरमा दे। वलक्काहुम नज़रतन व सुरूरा, अल्लाह पाक सानू इहदा हकदार बना दे। अगली आयत गौर फरमाना, फरमाया वजज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन व हरीरा, वजज़ाहुम उनको सिला दिया, वजज़ाहुम उनको बदला दिया, बिमा सबरू इस वजह ते कि दुनिया ते बड़ा सबर करके डक के रखिया अपने आप नूं। दिल करदा सी ज़ना करा, नहीं कीता। दिल करदा सी फलाने प्लाट ते मैं आराम ना कब्जा कर सकना, नहीं कीता। वजज़ाहुम और उनको बदला दिया, सिला दिया, बेमा सबरू इस वजह से जो उन्होंने अपने आप को रोक के रखा, सबर करके विखाया अपने रब नूं दुनिया ते। अपनियां गंदियां ख्वाहिशां दे गुलाम नहीं बने, गंदियां औरतां दे गुलाम नहीं बने, शराबा बदकारियां इस रस्ते ते नहीं चले, अपने आप नूं लगाम पा के उन्होंने विखाई अपने रब नूं। बेमा सबरू दा देसी माना पता की है, अपने आप नूं लगाम पा के रखी, उधर ही मैं जाना है जिधर मेरे रब ने लेके जाना है। फरमाया वजज़ाहुम बिमा सबरू, आज उनको बदला दिया जिन्होंने अपने आप को रोक के रखा, जन्नतन व हरीरा, आज अल्लाह इन्हां ने रेशमी लिबास भी इन्हां नूं पा दिते ने ते अपनी जन्नत भी इन्हां दे नां कर दिती। बस यार ये सबर दा ही मुल पैना है। नौजवाना तन्हाई चेक कर ला बचिया, ठीक है सूदी मुआमलात दे नाल बंदे नूं बड़ा नफा मिलदा है, ठीक है रिश्वत दे नाल बंदे नूं बड़ा नफा मिलदा है, लेकिन रोक अपने आप नूं, सबर कर, लगाम पा, एदे बदले च अल्लाह हरीर अता करेगा, रेशम अता करेगा, जन्नत अता करेगा।
फरमाया मुत्तकीना फीहा, वो टेक लगाए हुए होंगे उसमें, किस में? जन्नत में। मुत्तकीना वो टेक लगाए हुए होंगे, फीहा उसमें, अलल अराए के तख्तों पर, ला यरौना फीहा शम्सन वला ज़महरीरा, ना वो उसमें सख्त धूप देखेंगे। शम्सा दा माना सख्त धूप, ना वो उसमें सख्त धूप देखेंगे, वला ज़महरीरा, और ना सख्त सर्दी देखेंगे। आज माशाअल्लाह इन्नी सर्दी सी ते तुसी माशाअल्लाह इस सर्दी दे बावजूद भी आए हो। मैं दुआ करना मेरे अल वेखियो, आवाज़ नूं छड्डो, मेरे अल वेखो, अल्लाह पाक तुहानूं दोहरा अजर अता फरमाए। फरमाया उत्थे ना सख्त धुप होएगी ना सख्त सर्दी होएगी, तख्तां ते टेक लगाए होणगे। वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा वज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीला। दानियतन दा माना मैं करना है पूरा बॉडी लैंग्वेज दे नाल भी समझाना मैं माना। फरमाया वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा, और झुके हुए होंगे उन पर अल्लाह की जन्नत के और अल्लाह की जन्नत के दरख्तों के साए। जन्नती दरख्तां दे साए झुके होंगे। वदानियतन अलैहिम, और झुकने वाले होंगे उन पर, ज़िलालुहा उसके साए। अगला तर्जुमा सुनियो, वज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीला, और आसान कर दिया जाएगा उन दरख्तों का फल चुनना, तज़लीला खूब आसान कर देना। आसानी दे नाल इंज हल्का जिहा टच लाणगे फल ओदे सामने। ज़ुल्लिलत आसान कर दिया जाएगा, क़ुतूफ़ुहा का माना फल का चुनना, तज़लीला नहायत आसान कर दिया जाना। तख्तियां ते टेक लगा के बैठे ने, सख्त धुप भी कोई नहीं, ज़महरीरा सख्त सर्दी भी कोई नहीं। वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा, झुके हुए होंगे उन पर उस जन्नत के साए। वज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीला, आसान कर दिया जाएगा उनके लिए उसके फलों का चुनना। वयुताफ़ु अलैहिम बिआनियतिन मिन फ़िज़्ज़तिन, वयुताफ़ु, और फिराए जाएंगे, अलैहिम उन पर, बिआनियतिन मिन फ़िज़्ज़ा, चांदी के बर्तन, व अकवाबिन, और प्याले, कानत कवारीरा, वो शीशे के होंगे, चांदी दे बर्तन होंगे, शीशे दे बर्तन होंगे, कवारीरा मिन फिज़्ज़ा, और वो जो शीशे के बर्तन होंगे, फरमाया वो शीशा भी चांदी का होगा। कवारीरा शीशा मिन फिज़्ज़ा, चांदी से होगा। कद्दरूहा तकदीरा, उसको भरा हुआ होगा, बड़ी मुनासिब मिकदार में बना। कद्दरूहा तकदीरा दा माने ए जिवें पूरा पूरा फिट प्याला भरिया होना चाहिए ना, फरमाया बड़ी खूबसूरत पैकिंग दी अंदर अच्छी मिकदार दे नाल वो प्याला भरिया होया होएगा। अल्लाह जेड़े जन्नत दे अंदर चांदी दे शीशियां दे बर्तन ने, अल्लाह उन्हां जो पीण दी तौफीक अता फरमा। वयुस्कौना फीहा कासन, और वो पिलाए जाएंगे उसमें एक ऐसा जाम, कासन दा माना हुंदा भरिया गिलास, ऐसा जाम, काना मिजाजुहा ज़ंजबीला, जिसमें सुंड की अमेज़िश होगी। ज़ंजबील आंदे ने सुक्की अदरक, खुश्क अदरक, सुंड। लेकिन सारे बोलो दुनिया दी सुंड जन्नत दी सुंड दा मुकाबला कर सकदे? अल्लाह मशरूब है काना मिजाजुहा ज़ंजबीला, जिसका जायका, जिसका टेस्ट सुंड का होगा, सुंड जैसा मशरूब, खुश्क अदरक। और तवज्जो फरमाना, ऐनन फीहा तुसम्मा सलसबीला, ये एक ऐसा चश्मा है जिसका अल्लाह पाक ने सलसबील नाम रखा है। जन्नत के एक चश्मे का नाम है सलसबील, अल्लाह उतो पीण दी तौफीक अता फरमा। वयतूफु अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून, फरमाया और घूमेंगे उन पर बच्चे, मुखल्लदून हमेशा रहने वाले, लड़के होंगे, हमेशा ही लड़के रहेंगे, कदी बुढ़े नहीं होंगे, कदी उन्हां दे बुढ़ापा नहीं आएगा। इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअम मंसूरा, वो जड़े बच्चे वेटर होंगे, तो जो रखियो, जड़े बच्चे सर्विस दे रहे होंगे, इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअम मंसूरा, उन्हां बच्चियां दा हुस्न वेखेगा, इंज ही लगेगा जिवें अल्लाह ने मोतियां दे छट्टे ही पा दिते। या कुरान, ये गल सुनो, फैसला पा दिया, जेदे अंदर है कुरान उतरिया होवे, ओ गीबतां सुनदा, ओ गीबतां दा जवाब देंदा, ओ इंडिया दे गाने गांदा, ओ फेसबुक ते वक्त बर्बाद करदा। इज़ा रअयतहुम, जब तू देखेगा उनको, हसिबतहुम, ख्याल करेगा उनको, गुमान करेगा उनको, लुलुअन, मोती, लोलो किरवांदे ने, मंसूरा, बिखरे हुए, मफूल दा सीगा नासरा से, बिखरे हुए, इंज ये जिवें इधर वेखो, इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुलुअन मंसूरा, इंज ये जिवें छट्टा पिया है मोतियां दे दाणियां दा।
ہائے ہائے وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ، اور تو جب دیکھے گا وہاں جب بھی دیکھے گا مُرَأَيْتَ مُلْكًا نَعِيمًا، تو دیکھے گا بڑی بڑی نعمتیں، وَمُلْكًا كَبِيرًا، اللہ پاک جنتی کو بہت بڑی بادشاہت عطا فرما دیں گے۔ فرمایا بہت بڑی عالی شان بادشاہت دیکھیں گا۔ عالیہم، عالیہم دا معنی ان کے اوپر، عالیہم عالیہم ان کے اوپر ثیاب و سندسن خضرن، سبز بریک ریشم کے پوشاکیں ہوں گی، سبز بریک ریشم کے ان کے اوپر کپڑے ہوں گے، وہ استبرق اور موٹا ریشم ہوگا، استبرق اندر موٹے ریشم نو، وہ حلو اساور من فضہ، اور ان کو کنگن پہ، وہ حلو اور وہ زیور پہنائے جائیں گے، کنگن پہنائے جائیں گے، من فضہ تن چاندی کے، وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ، ہن توجہ رکھیو، وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، تے شراب طہور اللہ انہاں نوں آپ پلائے گا۔ شراب طہور کون پلائے گا؟ بابا جی انشاءاللہ مل پین دا ویلا قریب ہے، سواد ہی ادھر ہونا ہے جدھر موت ہونی۔ میں نے کہنے لگا شیخ صاحب موت تو بڑا ڈر لگتا ہی، میں کہا ہی دے موت دے انتظار جو بیٹھے ہیں، لطف ہی ادھر ہونا ہے انشاءاللہ، جدن وضو دی حالت اندر کلمہ پڑھ دیا موت آنی ہے، سواد ہی ادھر ہونا ہے۔ ایتھے کباڑ خانے جو کی پیا جتھے کوئی کھوتے گھوڑے دی پچھان نہیں، کتے بھلے دی پچھان نہیں، اس دنیا تے کی پیا جتھے دل لا کے بیٹھے ہیں۔ حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلی، کی تسی بولنا ہے نبتلی، بولو اسی چیک کر رہے ہیں تو میرے ہتھوں شرابے طہور پین دے قابل بھی ہیں کہ نہیں۔ ان الابرار، میرا وفادار بن۔ اچھا اللہ تعالیٰ جی اینے ناز نخرے، اینا پروٹوکول اور اینا شانی انداز اپنے بندیاں نا، اچھا دی وجہ کی ہے؟ فرمایا ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا، اج میں تانوں دنیا تے تہاڈی کیتی ہوئی محنت دا صلہ عطا فرمایا ہے۔ انا بے شک ہاضا، یہ آج جو کچھ پہ وندے ہو، انا بے شک ہاضا یہ کانا ہے لکم تمہارے لیے جزا، صلہ بدلہ، وکانا اور ہے سعیکم ای کوششکم، تمہاری کوشش، وہ محنتکم، پنجابی ترجمہ کر دینا ہے تمہاری کوشش، تمہاری محنت، مشکورہ، آج اسی دا مول پا کے بہا دیتا ہے۔ جدے وچ سونے تے چاندی دے برتن اللہ نصیب فرما دے، انج نہیں ذرا ماحول بناؤ پھر گل ختم کرا، اللہ نصیب فرما دے۔ جدے وچ چاندی تے سونے دے برتن نصیباں والے سبحان اللہ ورتن، ریشم دے کپڑے تے چاندی دے کنگن، غرض اوئی ملسی بہشتی جو منگن، جدے وچ دلکش تو دلکش نظارے، جدے وچ چشمے تے جاری فوارے، جدے وچ ودیا تو ودیا خوراکاں، جدے وچ آلہ تو آلہ پوشاکاں، عالیہم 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 ثیاب و سندس خضر و استبرق، جدے وچ آلہ تو آلہ پوشاکاں، جدے وچ او جنت، جدے وچ زمردی زمیناں، زمیناں تے بچھیاں سبز رنگ کلینا، کلینا تے ریشم دے تکیے لگے نے، گو عیش و عشرت دے دریا وگے نے۔ کوئی بھی میرا بزرگ بیٹی والوں پریشان ہوئے، بچے والوں پریشان ہوئے، پتر دی نافرمانی جو پریشان ہوئے، شوگر، کینسر، قرض، مرض، دکھ، درد، دارو کسے پاسیوں پریشان ہوئے، تے میرا بزرگ سورۃ الدہر میری لا کے یوٹیوب تے سن لیا کر، قرآن کھول کے ترجمے والا کر، سورہ دہر پڑھ لیا کر، اپنے آپ نو اگے رکھ لیا کر، تے رب جڑا تینوں پروٹوکول دین والا ہے نا، انہاں نو یاد کر لیا کر۔ قرآن میرے ہاتھ اندر ہی اللہ پاک تیری اداسی نو خوشیاں اندر تبدیل فرما دینے گے۔ حضرات عزیز وقار توجہ فرمانا،
فرمایا ان ھذا کان لکم جزاء، اے تہاڈا بدلہ تے صلہ اور ہے تہاڈی کوشش کا، آج تمہیں قدردانی کی گئی ہے، قابل قدر ہے تمہاری کوشش۔ ادھر دیکھو سادہ ترجمہ کریں، وَكَانَ اور ہے سعیکم تمہاری کوشش مشکورہ قابل قدر۔ بڑی سونی تجد پڑھ کے آئے ہیں۔ عیاش بدماش زنا دیاں اڈیاں تے سن تے کئی سٹنڈے بغیرت بے حیا فیس بکاں تے سب تو جی ڈبے سن تے تو ٹھنڈے پانی نہ جو کچھ کر کے آئے نا تجھے ٹائم اور رو کے آئے ہیں، بڑا سونا کم کر کے آئے ہیں، اج اسی مول پایا ہے۔ فرمایا انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا، بے شک ہم نے ہی نازل کیا ہے آپ پر قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کرنا۔ انا بے شک نحن ہم نے نزلنا نازل کیا ہے علیک آپ پر القرآن قرآن کو تنزیلا تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کرنا۔ اللہ فرماندے نے اسی قرآن نو تھوڑا تھوڑا کر کے 23 سالہ دور اندر تواڈے تے نازل فرمایا ہے۔ قرآن کنے اتاریا ہے؟ اے بکواس کر دے سن جی آپ کھڑ لیندے نے، آندے سن شاعر دا کلام ہے، اللہ فرماندے سن نہیں اسی نازل کیتا ہے۔ باقی جڑیاں گلاں کردے نے نا، آئے ہائے دل کردا فیصلہ آبادیا ممبر تو تھلے اتراں، قلم میری جیب نو لگا بلکہ سامنے پیا، اٹھ کے تواڈے متھے تے جملہ لکھ دیاں۔ جملہ سن سورہ دہر دا، جڑی سورت نبی پاک ہر جمعے والے دن پڑھ دے اور لوگ طاقتاں دستے نے جی فلانی سورت دی فلانی طاقت، فلانی سورت دی فلانی طاقت، اور میں نے دی سب تو وڈی طاقت دے وے اے دنیا دی جھوٹی محبت کھرچ کے دنیا چ اس پڑھن والے بندے نو اللہ دی جنت لے جاندی ہے۔ فرمایا فصبر لحکم ربک، اسی قرآن تواڈے تے اتاریا ہے، فصبر بس تو صبر کر لحکم ربک اپنے رب کا فیصلہ آنے تک۔ اے میرے نبی یہ قرآن ہم نے نازل کیا ہے، اپنے پروردگار کے فیصلے آنے تک صبر کر۔ تو انہوں میں یہی کہاں گا کی کرو، جو کردہ نو کرن دیو، نصیحت کراں گا تو انہوں میں جنہیں تعمیری کام کرنا ہے نا، ہر گل دا جواب نہ دیا کر تے الجھیا نہ کر، صبر کر اپنے رب دے فیصلے دا، اپنی لائن تے چلدا رہ، اپنی فیلڈ اندر محنت کر، بیٹا کمال پیدا کر۔ کدی پونکیاں دے منہ بھی پھڑے گئے نہیں؟ فرمایا انا نحن نزلنا، بچے طلبہ غور کریو بیٹا، انا بھی جمع نحن بھی جمع نزلنا بھی جمع متکلم، اینیاں تقیدہ آ جان پھر حسر آ جاندہ ہے۔ بے شک ہم ہی نے نازل کیا ہے آپ پر قرآن کو تنزیلہ، یہ بھی مفعول مطلق ہے، آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کرنا۔ فاصبر لحکم ربک، اپنے رب کے فیصلے پر صبر کر، ولا تطع منہم آثما او کفورا، اور نہ تو اطاعت کر ان میں سے کسی گناہ گار کی اور نہ کسی نے شکرے کی۔ کسی گناہ گار دے آنکھیں لگنا، کچھ ہی بولو، بے نماز دے آنکھیں لگنا، سود خور پیچھے لگنا، ایم پی اے ایم این اے بے دین ہوئے دے پیچھے لگنا، وہ دا سپورٹر بننا، باہر جا کے گالا نہ کڈیو۔ مولوی کی آندہ سی مدرسے اندر جوانی خرچ کر، اور بزرگاں مدرسے اندر وقت گزار، مسجد اندر کنہ شرابیاں کبابیاں بے دنیا۔ غصہ نہ کریو، میں تانوں ایک گل کہنے لگا، کنہ دنیا دے بھکھے کتیاں پیچھے زندگی برباد کردا پھرنا، یہ تے دنیا دے بھکھے کتے نے۔ نبی علیہ السلام نے اللہ پاک نے فرمایا سونیا قرآن اسی اتاریا، نبی اسی بنایا، رب دا فیصلہ ان تک صبر کر۔ وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا او کفورا، کسے گناہ گار بندے دیاں گلاں چ نہیں آنا تے کسے نو شکرے بندے دیاں گلاں چ تے کرنا کی ہے؟ ہائے ہائے، فرمایا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ، ذکر کر اپنے رب دے نام دا، بکراتن صبح و اصیلا، اور شام۔ سانو تے اللہ نے قبول ہی اپنے اذکار واسطے کیتا ہے، اللہ پاک سانو ذکر والا بنا دے۔ صبح دے اذکار پڑھے جے تے میں مبارکباد دینا، نہیں پڑھے تے میں فکر دینا۔ شام دے اذکار پڑھیا کرو، اینا جھوٹیاں لچر بکنالیاں دیاں گلاں سن کے ہمتاں نہ ہاریا کرو۔ وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اپنے رب دے نام دا ذکر کرو، سبحان اللہ پڑھو، الحمدللہ پڑھو، ماشاءاللہ پڑھو، لا الہ الا اللہ پڑھو، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ اے کوئی ذکر نہیں جے اللہ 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 اللہ، نہ بیٹا اے کوئی ذکر نہیں۔ لائٹاں بند کر کے جی توڑا مار دیو، میرا ویکھو مینوں ڈر پیندا کتے تون نوں والی نہ پے جے۔ ایسے والی گل نہیں، میں دکھ نہ گل پیا کرنا پتر، اے کی طریقہ ہے؟ لا الہ لا الہ، وہ انج ضربہ مارن دی لوڑ نہیں، اس کلمے نو سمجھن دی لوڑ ہے۔
तू कलमे दियां सरबा मारने जे तू समझिया हुंदा ते चप्पे चप्पे ते पक्कियां कबरां बना के मत्थे ना टेकदा, सजदे ना करदा, चढ़ावे ना चाढ़दा। वामिनल लैल, सुबह भी जिक्र करना है, शाम भी जिक्र करना है। वामिनल लैल ते कुछ हिस्सा रात नूं भी जिक्र करना है। फसजुद लहू, ते राती सजदा भी करना है। फसजुद लहू, बस सजदा कर उसको। वसब्बिहु लैलन तवीला, ते लंबी रात सुभान अल्लाह ते सुभान अल्लाह बाबे हमदे ही पढ़दा रहा कर। और बिस्तर ते सारे ना आयतल कुर्सी पढ़ लो, सूरह बकरा दी आखिरी दो आयतां पढ़ लो, सूरत काफिरून पढ़ लो, आखिरी तीनों कुल, सूरह मुल्क नहीं पढ़नी तो बोलो फिर सूरह मुल्क पढ़ लो, 33 वारी सुभान अल्लाह, 33 वारी अल्हम्दुलिल्लाह, 14 अल्लाहु अकबर। तो फिर लहलन तवीला दा मन है भावें तस्बीह पढ़ लो तो भावें उंगली ते उंगली रख लो, या भावें वैसे ही पढ़ते रहो जिंदे तक नींद नहीं आती। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, ते नाले ऐत सामने रखियो कि अज रासिक साहब ने जुमा पढ़ाया सी, वामिनल लैल फसजुद लहू वसब्बिहु लैलन तवीला। ऐत सामने होवे, जुबान ते सुभान अल्लाह व बिहम्दिही होवे, अल्लाह दिन भर दियां सारियां थकावटां दूर फरमा देंदा। इन्ना हाउलाई युहिब्बूनल आजिला व यज़रूना वराहुम यौमन सकीला। इन्ना बेशक हाउलाई ए लोग, युहिब्बूनल आजिला जल्दी मिलने वाली दुनिया से मोहब्बत करते हैं, व यज़रूना और वो छोड़ रहे हैं, वराहुम अपने पीछे यौमन सकीला सख्त दिन। फरमाया जिन्होंने भुस पिया है ना शराबां पीण दा, ज़ना करन दा, सूद खाण दा, रिश्वतां खाण दा, ज़्यादतियां करन दा, भैणां दा हक मारन दा, व ताकुलून तुरासा अकला लम्मा। फरमाया जल्दी लभण वाले नफे नाल प्यार करदे ने, ऐडा भारा दिन इन्हां दे पिछे खलोता है, भुल गए ने उस दिन नूं। भैणां नूं छड्ड दिता सकियां भरावां ने, याद नहीं कीता फिर यार असनावां ने, सुट दिता बच्चा दुध पिलांदियां मावां ने, पुत्तर नूं पता नहीं किधर गई माईया, चिट्ठी आसमानो अहमद सरवर नूं आईया, व यज़रून वराहुम यौमन सकीला। बहुत भारा दिन इन्हां पिछे सुटिया, कड़ दे पिछे सुटिया इन्हां। मैं दुआ करना जिन्ने आए हो ना, जेड़े खड़े हो खब्बे सज्जे, एक बारी मोहब्बत नाल आमीन कहो, बस सूरत खत्म हो गई है। अल्लाह सानू क़यामत दा दिन अखां दे अगे रखने दी तौफीक दे दे। अच्छा मैनू जरा दस्सियो, सारे इधर वेखियो, वाकई अठां बाज़ारां च कईयां ने क़यामत दा दिन पिछे सुटिया कि नहीं? हराम खांदे ने कि नहीं? झूठ बोलते कि नहीं? मिलावट करते हैं कि नहीं? असर दी नमाज गले ते बह के जाया करते हैं कि नहीं? बोलते नहीं जे। पता होवे कि रब दी बारगाह च जाना है ते अजान हो जाए असर दी ते गले ते बैठा रवे। नहनु खलकनाहुम व शददना असरहुम, नहनु खलकनाहुम, नहनु हमने खलकनाहुम उनको पैदा किया, व शददना असरहुम और उनके जोड़ों को मजबूत किया, जोड़ जोड़ सी जोड़े, व इज़ा शिअना बद्दलना अमसालहुम तब्दीला, और जब हम चाहेंगे उन जैसे बदल के आसानी से और ले आएंगे। अल्लाह फरमाते ने असी जे शुरू तो इन्होंने बना सकते हैं तो इन्हों वर्गे इन्हों की शख्सियत इन्हों की ज़ात हर बंदे की बाकी रही है, उन्होंने नवा वजूद भी दे सकते हैं, या तुहानू ख़त्म करके कुरैशे मक्का ताड़ी जगह पर नवे लिया सकते हैं। हम ही ने तुमको पैदा किया, व शददना असरहुम, और मजबूत किया उनके जोड़ों को। असरहुम दा की माना है? नहीं समझे? तुहाडी बोली बोला फिर समझना तुसी। बंदा हो के रब दा, रब नालों नाता तोड़िया, व शददना असरहुम, और बंदा हो के रब दा, रब नालों नाता तोड़िया, जिन्ने तेरा एक एक इंज नहीं, जिन्ने तेरा एक एक बंदा हो के रब दा, रब नालों नाता तोड़िया। अल्लाह आसमाने दुनिया ते वे ते तू बिस्तरे ते ही पिया है। बंदा हो के रब दा, रब नालों नाता तोड़िया, जिन्ने तेरा एक एक जोड़ जोड़िया। अखां विच जड़े मोती गोल गोल ने, सारे इख्तियार साडे अल्लाह गोल ने। फरमाया इन्ना हाज़िही तज़किरा, बेशक ये याद दहानी है। इन्ना बेशक हाज़िही, ये तज़किरा याद दहानी है। तज़किरा का की माना है? सारे बोलो। शेख अनस मदनी तशरीफ फरमा ने, शेखुल मदीना ने, माशाअल्लाह उतों के मुतखरज ने। इन्होंने पुछ लो, मदीने और रियाज जाना होवे ना तो नकल जमाई ते जाके उतों लईदा तज़किरा। की लईदा? अजकल तज़किरा आंदे ने टिकट नूं,
अल्लाह फरमाते ने टिकट जे की जे टिकट वहाओ तो जन्नत आ जाओ। इन्ना बेशक हाज ही तज़किरा वो याद दहानी अल्लाह आंदे ने मैं तुहानू कराना ए नसीहत है ए टिकट है। फमन शाअ तखज़ इला रब्बिही सबीला पर जो चाहे वो अपने रब का रास्ता इख्तियार कर ले। इत्तखज़ वो बना ले पकड़ ले इला रब्बिही अपने रब की तरफ रास्ता। पुत्र हुण ते देखो ना तुहाडी मर्जी जे नसीहत आ गई जे हुण तुसीं रब वल जाना है कि किधर जाना है फैसला तुसीं करना है। सूद खाना है कि हलाल खाना है भैणां दा हक मारना है कि यहाँ उन्हां दे सिर ते प्यार वाला हथ रखना है तुसीं फैसला करना है। वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह और नहीं हो तुम चाहते मगर ये कि अल्लाह चाहे। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा बेशक अल्लाह ताला खूब इल्म वाला है और अल्लाह ताला खूब हिकमत वाला है। फरमाया नहीं हो तुम चाहते मगर ये कि अल्लाह चाहे। इहदा माना पता की है कि तुहानू इन्ना कुछ अल्लाह फरमांदे ने दस छड्डिया पर तुसीं फिर भी सीधे राह आउंदे। हाँ एक हो सकता है कि असीं चाहिए तो फिर तुसीं सीधे होवोगे लेकिन अल्लाह फरमांदे ने जे मैं ही चाह के तुहानू ज़बरदस्ती सीधियां करना है तो फिर इम्तिहान दा फायदा। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह है हिकमत वाला वो ज़बरदस्ती चाह के किसी नू नेकी ते चलाउंदा जे ज़बरदस्ती चाह के चलाया तो इम्तिहान कादा। अल्लाह इल्म हिकमत वाला है। आखिरी आयत सुन लो 31 नंबर आयत सुभान अल्लाह किन्ने हरफ ने ओ माशाअल्लाह तो इनाम देना चाहिए है 1065 1000 ते ज़रब मारो हाँ 10 ना किन्ने हो गए नेकियां 10,600। अल्लाह तो ज़्यादा 6.5 मिनट लगते जे सूरत पढ़न ते। पिछला जुमा भी सुनो काफ ए जुमा भी मगरब तक आएगा सुनो याद करो या 2 सूरतें ही रट लो याद कर लो एक एक ऐद करके। 31 नंबर है सुनना फरमाया इन्ना हादिही तज़किरा फमन शाअ तख़ज़ इला रब्बिही सबीला वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा युदखिलु मन यशाउ फी रहमतिही वज़्ज़ालिमीना अअद्द लहुम अज़ाबन अलीम युदखिलु मन यशाउ फी रहमतिही। अल्लाह तबारक व तआला दाखिल करता है जिसे चाहता है अपनी रहमत में। अल्लाह नू पता है मैरिट ते केड़ा उतरिया अल्लाह फिर जेड़ा जेड़ा मैरिट ते उतरिया होएगा अल्लाह चाह के उन्होंने अपनी रहमत दे अंदर दाखिल कर देंगे। अल्लाह सानू भी दाखिल कर दे फिर बोलो अल्लाह सानू भी दाखिल कर दे। वज़्ज़ालिमीन अअद्द लहुम अज़ाबन अलीमा ते जेड़े जालिम ने ना नशुकरे मुशरक सारे बोले हो बरेलवी भी बोले हो तो देवबंदी भी बोले हो तो भाभी भी बोले हो तो जो कोई शी आया तो वह भी बोले हो मुशरक बंदा शुक्रगुजार हो सकता दवे रब दे कहना इन्हें मैनू भाग लाए ने जमीन फटी क्यों नहीं भाई आसमान डिगिया क्यों नहीं दवे रब ते कहना इन्हें मैनू भाग लाए ने बाबे ने। मुशरक नालों वड्डा शुक्रा ते जालिम कोई नहीं जे इन्ना शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम। जिन्नू रब चाहेगा बख्श देगा रहमत ले आएगा पर अल्लाह फरमांदे ने असीं ज़ालिमां दा लित्तर पौला करना जे असीं ज़ालिमां नू नहीं जे मुशरकां नू माफ़ करना ते जुल्म करन वाले भैणां दे हक मारन वाले कमज़ोर भरावां दे हक मारन वाले जज MPA MNA वकील महंगे करा के लोगों के प्लाटां ते कब्जा करन वाले हरामखोर ज़ालिम असीं इन्हां लई दर्दनाक अज़ाब बनाया जे।